नाजरीन, इस्लाम दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मज़हब है जिसके मानने वालों की तादाद तकरीबन 2 बिलियन से ज़्यादा है और ये दुनिया की आबादी का तकरीबन 24.1% हैं। अगर देखा जाए तो दुनिया में मुख्तलिफ लोग मुख्तलिफ मज़हब को फॉलो करते हैं और हर इंसान ये सोचता है कि जिस मज़हब को मैं फॉलो करता हूँ, जिस गाड को मैं मानता हूँ, वो सबसे सही मज़हब है और सबसे सही गाड है। मज़हब होता क्या है? बिलीव इन गॉड, गॉड का इबादत करना और अपने गॉड को सबसे ताकतवर समझना। दुनिया में तकरीबन 10,000 से लेकर 12,000 तक मज़हब है। आज हम देखेंगे दुनिया के सबसे बड़े मज़हब। अस्सलामुअलैकुम गाइस, मैं हूँ ताहिर चश्मिश और आप देख रहे हो मेरा यूट्यूब चैनल TC रिएक्शन। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना। चलो स्टार्ट करते हैं। रहीम, मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आदिल जहांगीर। वेलकम टू इन्फो एट आदिल। नाज़रीन, कायनात का खालिक व मालिक सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त है। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। वो अकेला है, यकता है, उसका कोई शरीक नहीं। मगर इन बातों पर दुनिया के इंसानों में कभी इत्तेफाक नहीं हुआ। इसी बिना पर दुनिया में मुख्तलिफ मज़ाहिब पाए जाते हैं जो अपने अपने शऊर के मुताबिक कायनात के खालिक का तयन करते हैं और अपने अपने अंदाज से उसकी इबादत करते हैं। आज की वीडियो में हम आपको दुनिया में मौजूद 10 बड़े मज़ाहिब के बारे में बताएंगे और दुनिया में उनकी तादाद का जिक्र किया जाएगा। मगर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारा चैनल इन्फो एट आदिल सब्सक्राइब करें, जहां आपको बिलखुसूस इस्लामिक हिस्ट्री और बिलउमूम दुनिया भर की मुनफरिद मालूमात पर मबनी वीडियोस मिलती रहेंगी। नंबर 1, ईसाईयत। नाज़रीन, आबादी के लिहाज से ये दुनिया का सबसे बड़ा मज़हब है जिसके मानने वालों की तादाद 2.4 बिलियन के लगभग है। यानी दुनिया की आबादी का 33.4% हिस्सा ईसाई है। इसका मतलब है कि ज़मीन पर बसने वाले तकरीबन हर 3 अफराद में से किसी न किसी एक का ताल्लुक मसीहियत से है। इस मज़हब के मानने वाले एक खुदा पर यकीन रखते हैं और कायनात का खालिक उसी को समझते हैं। ईसाइयों का कहना है कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम माअज़ल्लाह खुदा के बेटे हैं और वो इस अकीदे पर कायम हैं कि वो दोबारा दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे और इंसानियत को बचाएंगे। नाज़रीन, उमूमी लिहाज से मसीहियों में ईसा अलैहिस्सलाम की इनफरादियत के बारे में अकीदा मुश्तरक है कि वो खुदा के बेटे हैं और उन्होंने अपनी सलीबी मौत के ज़रिए इंसानियत का कफ़ारा अदा किया और अपनी मौत के तीसरे दिन ही कब्र से जी उठे। मसीही लोग मज़हब में दाखिले के लिए यह अकीदा रखते हैं। उनका नज़रिया है कि ईमान लाने वाले के पास एक ज़िंदगी है जिसमें उसे हयात बादल मौत के लिए अपनी तकदीर के मुतालिक फैसला करना होता है। इस तकदीर में उमूमन जन्नत की अबदी रहमत या जहन्नुम का दायमी अजाब शामिल है। नंबर 2, इस्लाम। इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। नाज़रीन, इस्लाम दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा मज़हब है जिसके मानने वालों की तादाद तकरीबन 2 बिलियन से ज़्यादा है और ये दुनिया की आबादी का तकरीबन 24.1% हैं। एक खुदा के मानने वाले मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा का आखिरी नबी मानते हैं और कुरान मजीद फुरकान हमीद को खुदा का कलाम और खुदा की तरफ से नाजिल की गई आखिरी किताब मानते हैं। नाज़रीन, इस्लाम न सिर्फ तेज़ी से फैल रहा है बल्कि दुनिया में नज़र आने वाला सबसे बड़ा मज़हब और लाखों लोग नए दायरा इस्लाम में दाखिल होकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वहदनियत और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत का इकरार कर रहे हैं। दुनिया का सबसे मोतबर और सच्चा मज़हब इस्लाम है। नंबर 3, हिंदुइज़्म। नाज़रीन, बुत परस्ती करने वाले बहुत से खुदाओं को कायनात का खालिक समझते हैं। इनकी तादाद दुनिया में तकरीबन 1.5 बिलियन के लगभग है जो दुनिया की कुल आबादी का तकरीबन 15% है। इस मज़हब की इब्तिदा 500 कबल मसीह से भी पुरानी है और हिंदुइज़्म के मानने वाले बहुत सी किताबों को आसमानी किताबें तस्वुर करते हैं। हिंदू मत कदीम तरीन मज़ाहिब में से एक है। इसकी जड़ें कदीम हिंदुस्तान के तारीख़ी वेदी मज़हब से मिलती हैं। मुख्तलिफ अकायद और रिवायात से भरपूर मज़हब हिंदू मत के कई बानी हैं।
اس کے ذیلی روایات و عقائد اور فرقوں کو اگر ایک سمجھا جائے تو ہندو مت مسیحیت اور اسلام کے بعد دنیا کا تیسرا بڑا مذہب ہے۔ جنوبی ایشیا اور بالخصوص بھارت اور نیپال میں ہندو مت کے پیروکاروں کی کثیر تعداد موجود ہے۔ نمبر 4، بدھزم۔ ناظرین، مہاتما بدھ کو خدا ماننے والے بدھوں کی تعداد تقریباً 521 ملین ہے، جو کل دنیا کی آبادی کا تقریباً 5.5% ہیں۔ اس مذہب کے ماننے والے مہاتما بدھ کی تعلیمات پر عمل کرتے ہیں اور یہ دنیا کا چوتھا بڑا مذہب ہے۔ بدھ مت ایک مذہب اور فلسفہ ہے جو مختلف روایات، عقائد اور طرز عمل کو محیط کیے ہوئے ہے، جس کی زیادہ تر تعلیمات کی بنیاد سدھارتھ گوتم کی طرف منسوب ہیں۔ بدھ مت کے پیروکار چین، جاپان، تھائی لینڈ، کوریا، ویتنام، کمبوڈیا، منگولیا، بھوٹان اور سری لنکا میں موجود ہیں۔ نمبر 5، افریقن ٹریڈیشنل مذہب۔ ناظرین، اس مذہب کے ماننے والوں کی تعداد تقریباً 100 ملین ہے اور یہ دوسرے بہت سے مذاہب کے ملاپ سے پیدا ہوا ہے جو ایمان رکھتا ہے روحوں پر، جادو ٹونے پر اور ادویات وغیرہ پر۔ اس مذہب کے پاس کوئی کتاب نہیں اور اس مذہب کے ماننے والے دنیا کی کل آبادی کا تقریباً 0.32% ہیں۔ نمبر 6، سکھزم۔ ناظرین، 15ویں صدی میں پنجاب میں پیدا ہونے والا یہ مذہب خدا کی وحدانیت کا قائل ہے اور بابا گرو نانک کی تعلیمات پر عمل کرتا ہے، جو کہ کتاب کی صورت میں ان کے پاس موجود ہے، جسے گرو گرنتھ صاحب کہا جاتا ہے۔ اس مذہب کے ماننے والوں کی کل تعداد 30 ملین سے زیادہ ہے اور یہ دنیا کی آبادی کا تقریباً 0.21% ہے۔ سکھ مذہب کے پیروکار پاکستان اور بھارت سمیت دنیا بھر میں پائے جاتے ہیں۔ نمبر 7، سپرٹزم یا روحانیت۔ ناظرین، 19ویں صدی میں جنم لینے والا یہ مذہب سپرچولسٹک فلسفی پر یقین رکھتا ہے، جس کی تعلیمات فرانس کے رہنے والے ہپولائٹ لیون ڈینزارٹ ریویل نے دی۔ ان کی دنیا میں کل تعداد تقریباً 30 ملین ہے اور یہ دنیا کی کل آبادی کا تقریباً 0.21% ہیں۔ نمبر 8، یہودیزم۔ ناظرین، خدا کی وحدانیت پر ایمان رکھنے والے اس مذہب کے ماننے والوں کی دنیا میں کل تعداد 14.5 ملین ہے اور یہ دنیا کی آبادی کا 0.20% ہیں۔ یہ حضرت عزیر علیہ السلام کو خدا کا بیٹا مانتے ہیں اور تورات ان کی کتاب ہے جسے یہ آسمانی کتاب مانتے ہیں۔ نمبر 9، بھائی۔ ناظرین، بہت سے مذاہب کی چیزوں کو ماننے والے اس مذہب کی بنیاد بہاء اللہ نے ایران میں 1863 میں رکھی اور بعد میں نبوت کا دعویٰ بھی کیا۔ اس مذہب کے ماننے والوں کی دنیا میں کل تعداد تقریباً 7 ملین ہے اور یہ دنیا کی آبادی کا تقریباً 0.10% ہیں۔ نمبر 10، جینزم۔ ناظرین، جینزم یا جین دھرما کی ابتدا ہندوستان سے تقریباً 900 BCE میں ہوئی۔ بہت سے خداؤں کو ماننے والے اس مذہب کے پیروکاروں کی کل تعداد تقریباً 4.2 ملین ہے اور یہ دنیا کی آبادی کا تقریباً 0.06% ہیں۔ ناظرین، دنیا کی ایک بڑی آبادی کسی بھی خدا کو نہیں مانتی اور خدا کو نہ ماننے والے ان افراد کی تعداد تقریباً 1.2 بلین ہے اور یہ دنیا کی آبادی کا تقریباً 16% ہیں، جن کے نزدیک خدا کا کوئی وجود نہیں۔ اس کے علاوہ دنیا میں موجود ایک مذہب ایسا بھی ہے جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں مگر ان کی تعلیمات اسلام کے بالکل خلاف ہیں اور وہ اسلام کے اصلی دشمن ہیں۔ دنیا میں موجود اس غلیظ ترین مذہب کو احمدیت یا مرزائیت کہتے ہیں۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ دیکھتے رہیے info@adil۔ اللہ رب العزت آپ کا حامی و ناصر ہو۔ آمین۔